है, क्योंकि वो प्रोग्राम की सरपरस्ती भी करती हैं कि उस मुकाम पर, हालाँकि उनका भी मुकाम नहीं है, लेकिन उनसे गुज़ारिश की जाए। और एक बात और आपकी गुज़ार होता चलूँ, क्योंकि बहुत से लोगों के तक नहीं पहुँच सके, इसलिए मैं पहले से ही माज़रत ख़्वाह हूँ कि और फिर मैं सिर्फ़ ये कहना चाहूँगा कि सरकार की महफ़िल है, जिसको जहाँ प पढ़ने का शरफ़ हासिल हो जाए, उसकी कामयाबी की दलील बनी। तो बिल्कुल। इसमें तफ़सील व ताक़ीद का बात मैं शायद ना रख सकूँ, लेकिन बहरहाल बहुत ही एहतराम के साथ जी, जी। बहुत ही एहतराम के साथ, इज़्ज़त के साथ मैं गुज़ारिश कर रहा हूँ खुलूस के साथ, आज की प्रोग्राम की जो एक फ़ाल शख़्सियत है अदब के हवाले से मोहतरमा ज़ेबुन्निसा ज़ेबुई साहिबा से, कि वो नातिक़ सरवर कौनैन भी पेश करें और इस प्रोग्राम के हवाले से भी गुफ्तगू करें, सरकार रिसालत ख़त्मी मकसद के हवाले से। ज़ेबुन्निसा ज़ेबी बहुत साहिबा, गुज़ारिश बहुत शुक्रिया डॉक्टर वफ़ा। और मैं मुख्तलिफ हम मौज़ूआत पर बात कर रहे थे। आज हमारा छठा सातवां प्रोग्राम है माशाल्लाह हफ़्ता वहदत का। माशाअल्लाह, और माशाअल्लाह। सफ़र मेराज के बाद मैं सफ़र आखरत का ज़िक्र ज़रूर करना चाहूँगी, और ये आज तो नहीं होगा मुकम्मल, इंशाल्लाह 2 प्रोग्राम हमारे और हैं, शायद 3 हैं, उसमें मुकम्मल हो जाएगा। क्योंकि जब इसमें कुछ चीज़ें ऐसी थी जिन्होंने बहुत ज़्यादा मुतासिर किया, और मैं चाहती हूँ कि वो बाकी लोगों तक भी पहुँचे। तो अज़ान हो रही थी। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र आखरत की जब हम बात करते हैं, तो हज्जतुल विदा से वापसी के बाद जब हजूर वापस आए, तो आखरत की जानिब कूच करने की उनकी तैयारी बहुत ज़ोर शोर से तैयार उनकी शुरू हो गई थी। तस्बीह, तौबा, इस्तग़फ़ार, इबादत, तहज्जुद की नमाज़ें वग़ैरह तो वो पढ़ते ही थे माशाल्लाह से। जो उनका इबादत के हवाले से मकाम और मर्तबा है, वो हम सब जानते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा से रज़ी ताला अन्हा से फ़रमाया, एक बार फ़रमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम हर रमज़ानुल मुबारक में मेरे साथ कुरान करीम का सिर्फ़ एक मरतबा दौर किया करते थे, लेकिन इस रमज़ान में 2 मरतबा दौर फ़रमाया। मैं गुमान करता हूँ कि मेरी रवानगी का वक्त करीब आ गया है। हर साल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में 10 दिन का एतकाफ़ फ़रमाया करते थे, मगर इस साल आपने 20 दिन का एतकाफ़ फ़रमाया। लालत की आपकी इब्तिदा इस तरह से हुई कि 28 सफ़र थी और 11 हिजरी चहारशंबा की रात आप कब्रस्तान बकी में गए और तशरीफ़ ले गए। अहले कबूर के लिए वहाँ पर दुआए मग़फ़रत की और फ़रमाया, ए अहले मक़ाबिर, तुम्हें अपना ये हाल और कब्रों का क़याम मुबारक हो, क्योंकि अब दुनिया में तारीक फ़ितने टूट पड़े हैं। वहाँ से तशरीफ़ लाए तो सर में बहुत शदीद दर्द था, फिर बुखार हो गया, और ये बुखार सही रवायत के मुताबिक और 13 रोज़ तक मतवातिर रहा, और इसी हालत में आपकी वफ़ात हुई। इस अरसे में आपने अपने दस्तूर के मुताबिक तमाम अज़वाज मतहरात के हुजरों में आप तशरीफ़ ले जाते थे। जब आपका मर्ज़ शिद्दत अख्तियार कर गया और तवालत अख्तियार कर ली, तो आपने सबसे इजाज़त लेकर अयाम मर्ज़ में आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा के घर में खुशी खुशी सब ने इजाज़त दी, और आप वहाँ पर क़याम किया। आपने जन्नतुल बकी में जाकर मरहूमीन के लिए आपने मग़फ़रत की दुआ की थी सबके लिए। और आपने ये कलमात करते हुए आपने कहा कि दुनिया और आखरत के ख़ज़ानों की, आपने बताया वापसी में कि दुनिया और आखरत के ख़ज़ानों की कुंजियाँ मुझे पेश की गई हैं। इन दोनों में से एक के इंतखाब का इख्तियार दिया गया है। इसके अलावा दुनिया, जन्नत और लक़ाए खुदाबंदी, और लक़ाए खुदाबंदी यानी या तो आप दुनिया ले लीजिए या अल्लाह का दीदार और जन्नत ले लीजिए, दोनों का अख्तियार मुझे दे दिया गया है। इसमें से मैं जिस चीज़ का भी अख्तियार, यानी दुनिया में अगर रहना चाहते तो दुनिया में उनके लिए उम्र की कोई कैद नहीं थी, जितनी भी उम्र गुजारना चाहते वो गुजार सकते थे। तो उनको ख़ुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह अख्तियार दिया गया कि आप क्या दुनिया या जन्नत और लक़ाए खुदाबंदी यानी अल्लाह की कुर्बत अख्तियार करना चाहेंगे, पसंद करना फरमाएंगे। तो उन्होंने कहा कि ये मुझे कहा गया है, मैं इन दोनों में यानी दुनिया और जन्नत अल्लाह ताला से मैं मुलाकात को पसंद करूँगा। ये आपने अख्तियार किया, इस जुमला कहा, और आपने इस बात को आपने अख्तियार कर लिया। आपने
دنیا اور آخرت کے خزانوں کی کنجیاں اور جنت کو پسند فرمایا، اور آپ یعنی جو تھا اللہ تعالیٰ کی قربت کو اور اس کی ملاقات کو بہت آخری وقت تک آپ بار بار یہی جملہ بار بار کہتے تھے، اللہ تعالیٰ سے قربت کا ذکر بار بار کرتے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے قبرستان سے واپس آئے تو دعائے مغفرت کر کے تشریف لائے، تو اگلی صبح آپ کو بخار شروع ہو گیا تھا، اس مرض کا غلبہ زیادہ ہو گیا تھا۔ آپ نے کہا کہ میرے اوپر پانی لا کر ڈالا جائے، 7 مشقیں پانی کہا جاتا ہے، مختلف کنوؤں کا پانی لایا گیا، آپ کے جسم پر ڈالا گیا۔ جب آپ کو تھوڑا سا سکون تھوڑا سا آیا تو آپ نے کہا کہ مجھے جو ہے وہ لباس تبدیل کیا، امامہ باندھا اور مسجد میں گئے، مسجد حیاتے میں ہی تھی، اور ممبر پر تشریف لے گئے۔ صحابہ کرام سے آپ نے ان الفاظ میں خطاب کیا، اللہ تعالیٰ کے بندوں میں ایک بندے نے دنیا و آخرت میں سے آخرت لقائے رب الجلال کو اختیار فرما لیا ہے اور آخرت کو دنیا پر ترجیح دی ہے۔ یہ کلمات سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب یہ کلمات سنے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سمجھ گئے یہ کلمات آپ نے اپنی ذات سے متعلق ارشاد فرمائے ہیں اور آپ کا اب سفر آخرت قریب آ گیا ہے۔ چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے روتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمیں آپ سے جدائی کی طاقت نہیں ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اے صدیق، آستگی اختیار کرو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا آپ نے یہ بھی ایک اور ذکر ہے، خطبے کے دوران رسول اللہ نے حکم فرمایا کہ مسجد نبوی میں جن مکانوں کے دروازے کھلتے ہیں وہ سب دروازے بند کر دیے جائیں۔ اب صرف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے مکان کا دروازہ مسجد نبوی میں کھلتا رہے گا اور باقی تمام دروازے بند رہیں گے، اور میری بارگاہ میں بھی جو فضیلت انہیں حاصل ہے وہ حاصل رہے گی۔ اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر میں دنیا میں کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر صدیق ہوتے، البتہ ابو بکر کی رفاقت اور ایمانی اخوت کا رشتہ ان کے ساتھ ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس وقت تک برقرار رہے گا جب تک ہمیں لقائے ربی نصیب ہوگی۔ پھر آپ نے مہاجرین اور انصار کو بھی کچھ وصیتیں کی، اس میں کہا کہ تم انصار کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یعنی جتنا عرصہ وہ بیمار رہے، 13-14 دن ان کے بیماری کے جو دن تھے 13 دن تھے، ان 13 دنوں میں وہ بیٹھے نہیں بلکہ انہوں نے بہت سے امور انجام دیے، اپنی زندگی میں بہت سے کام آخری وقت تک وہ کرتے رہے۔ تو اس نے مہاجرین اور انصار کے متعلق بھی کچھ وصیتیں کی، انہیں بھی کہا کہ تم انصار کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اور یہ محرم اسرار ہیں، میرے یار و مددگار اور غمگسار ہیں، ان کی نیکیوں کے ساتھ نیکی کا سلوک کرنا، اور ان کے اگر کوئی برا سلوک کرے تو اسے عفو و درگزر کا رویہ اختیار کرنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ کسی نبی کو کسی بھی، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے، کسی بھی نبی کو اس طرح نہیں بلایا گیا جیسے کہ حضور کو بلایا گیا، کہ جب تک وہ اس دنیا میں رہیں تو رہنا چاہیں تو رہ سکتے ہیں، اور اگر ملاقات اللہ سے چاہتے ہیں تو ملاقات کا اختیار بھی انہی کو دیا گیا۔ اور وہ بار بار حضور کی زبان پر یہی کلمات تھے، میں رفیق اعلیٰ سے ملاقات اور جنت کو اختیار کرتا ہوں، میں رفیق اعلیٰ سے ملاقات اور جنت کو اختیار کرتا ہوں۔ یہ کلمات بار بار وہ بیماری کے دوران دہراتے تھے، اور جس سے حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ یقین ہو گیا تھا کہ وہ بیماری کی بہت شدید حالت میں ہیں۔ اس کے بعد انشاءاللہ پھر بعد میں آگے ذکر کریں گے، آگے میں بس نعت پڑھتی ہوں، اور جو ان کا آگے کے واقعات ہیں بہت ہی دلدوز ہیں، بہت ہی ناقابل برداشت ہے۔ جب وہ میں نے پڑھے تھے، کس طرح ان کو رلایا گیا، کس طرح تدفین ہے، کیسے تکفین ہے، اور کیا کیا صورتحال ہے، تو میرا جی چاہا کہ ضرور میں کسی اور کو بھی بتاؤں، تو بس میں اپنی ایک نعت پیش کرتی ہوں، اور انشاءاللہ پھر آگے بات کریں گے اگلے کسی پروگرام میں۔